बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैंने आज वीडियो बनाई है कोरोना वायरस के मुतालिक, और वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि मैं अपनी जो सी सोच है, जो मैं इस बारे में सोचता हूँ, वो आप लोगों तक पहुँचा सकूँ। और इंशाल्लाह वीडियो सुनने के बाद आप भी मेरी बातों से इत्फाक भी करेंगे और अमल भी करेंगे। कोरोना वायरस इस टाइम पूरी दुनिया में फैल चुका है और एक दरीना मसला बना है पूरी दुनिया के लिए। मेरी नज़र में ये मसला अल्लाह ताला की तरफ से, ये वबा अल्लाह ताला की तरफ से हम पे एक अज़ाब बन के आई है, और इस पे मुकम्मल इख्तियारात अल्लाह ताला की ज़ात का है, जिसके अलावा इस दुनिया में एक पत्ता भी नहीं हिलता। और इसकी वैक्सीन सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात के पास है। बड़ी बड़ी कंट्रीज़, सुपर पावर कंट्रीज़, एडवांस कंट्रीज़, उनके डॉक्टर्स, उनके हुक्मरान सब हाथ खड़े कर चुके हैं। उनके बस में कुछ भी नहीं है, बस में है तो सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात की। इस बात की निशानी यहीं से आती है कि जो लोग इस पर रिसर्च कर चुके हैं, डॉक्टर्स गैर मुस्लिम भी हैं, तो वो एक ही बात कर रहे हैं कि इसके साथ जो जंग है, जो जंग लड़ते हैं, जो क़ुव्वत मुदाफ़ियत होती है इंसान के अंदर, जो अपनी ज़ाती क़ुव्वत मुदाफ़ियत है, वो इससे जंग लड़ेगी तो वो जीतेगा। क़ुव्वत मुदाफ़ियत क्या है? क़ुव्वत मुदाफ़ियत अल्लाह ताला की तरफ से दी गई है, अल्लाह ताला की तरफ से गॉड गिफ्टेड है, वो किसी इंसान के बस में नहीं है। और यही इस वायरस की वैक्सीन है कि जो इंसान के अंदर क़ुव्वत मुदाफ़ियत है तो वो इससे लड़ सकता है और वो ज़िंदगी की बाजी जीत सकता है। तो इसी तरह ये आपको आगे बताता चलता हूँ कि ये वायरस मेरी नज़र में क्यों आया। ये वायरस मेरी नज़र में इस वजह से आया कि पूरी दुनिया का, ना सिर्फ हमारे मुल्क का, पूरी दुनिया का एक रवैया बदल चुका है, ज़ालिमाना रवैया हो चुका है। आप खुद ही देखते हैं, सोशल मीडिया पे देखते हैं किस तरह लोगों पे जुल्म होता है। और मेरी नज़र में ये जो सी पूरी दुनिया खौफ व हरास में है, ये इस वजह से है कि जो सा जालिम एक मजलूम पे जुल्म करता है और वो जो उसके अंदर खौफ होता है, मेरी नज़र में ये वही खौफ है जो हम सब पे आया हुआ है। आप इस बात से इत्फाक करेंगे, आप यहीं से देख लें, हमारे मुल्क में ही देख लें। अगर हम थोड़ा सा पढ़ लिख जाते हैं या किसी ग्रुप के साथ शामिल हो जाते हैं, वकील मान जाते हैं, सहाफ़ी मान जाते हैं, डॉक्टर मान जाते हैं, सियासतदान मान जाते हैं, किसी जमात के साथ शामिल हो जाते हैं, उसके बाद ऐसा होता है कि जिनके साथ हम शामिल होते हैं, जिस ग्रुप में हम शामिल हुए होते हैं, तो उनमें बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो किसी के साथ जुल्म करते हैं। तो जब वो जुल्म करते हैं तो हम उनके ख़िलाफ़ कोई आवाज़ नहीं उठाते। इस वजह से आवाज़ नहीं उठाते कि यार कल को जब हम कुछ करेंगे तो ये हमारा साथ नहीं देंगे, या हम कुछ भी करेंगे तो ये हमारी मुखालफत करेंगे। हालांकि हम ज़्यादती नहीं कर रहे होते, ज़्यादती वो कर रहे होते हैं, और हम उनकी खातिर कि यार ये हमारे तबके का है, ये हमारी तंजीम का है, ये हमारे ग्रुप का है, तो हम इसकी कैसे मुखालफत करें और हम कैसे मजलूम का साथ दें। हालांकि हम साथ दे भी सकते हैं, तो हम साथ नहीं देते। तो ये बहुत बड़ी अल्लाह ताला की नाराज़गी है हम पे कि जब उसकी मखलूक को हम नाराज़ करते हैं। और इस टाइम मैं समझता हूँ एक वक्त है अल्लाह ताला की ज़ात को मनाने का। ये जो लॉकडाउन हुआ है, आप लोग ये सोचें कि हम बहुत सारे लोग हैं और जो उनसे अपने घर के लिए चीज़ें ख़रीदनी हैं, वो महीना भी अगर काम पे ना जाएं, 2 महीने भी ना जाएं, तो वो खा सकते हैं। उन लोगों का सोचे जो रोज़ मेहनत मजदूरी करता है और सिर्फ शाम को अपने घर का राशन लेके जाता है, उसकी तो मेहनत मजदूरी बंद होगी। अगर लॉकडाउन भी खुल जाए तो कई दिन उसकी मजदूरी बंद रहेगी। शायद ये इसी वजह से हुए कि हम अल्लाह ताला की ज़ात को मना लें। हमें चाहिए कि हम उनका ख्याल रखें, उसकी मखलूक का ख्याल रखें। अल्लाह ताला अपनी मखलूक से बहुत प्यार करता है। अगर हम अल्लाह ताला के आगे सच्चे दिल से माफ़ी मांगेंगे तो अल्लाह ताला 70 माओ जितना प्यार करता है। अगर वो अपनी मेरी नज़र के मुताबिक अगर हम उसकी मखलूक पे जुल्म कर रहे हैं
تو وہ ان کے لیے یہ کر سکتا ہے تو ہم بھی اس کی مخلوق ہے، اگر ہم اس سے معافی مانگیں گے اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے۔ وہ 70 ماؤں جتنا پیار کرتا ہے، ایک ماں کتنا پیار کرتی وہ تو 70 ماؤں جتنا پیار کرتا ہے اپنی مخلوق سے۔ تو میرا آپ لوگوں کو ایک مشورہ ہے کہ یہی وقت ہے، اٹھیں، اور جو ان سے لوگ روز شام کو راشن لیتے تھے ان کے گھر میں راشن نہیں ہے، مجھے کچھ لوگ ملے ہیں، وہ کہتے ہیں بھائی ہم تو کرونا سے کیا مریں گے، ہم تو بھوکے مر جائیں گے، ہمارے بچے بھوکے مر جائیں گے۔ اور ایک اور بھی مجھے آپ لوگوں کو بات کہنی ہے کہ ہمیں اتنا زیادہ سٹاک بھی نہیں کرنا چاہیے، ایک ملک میں افراتفری مچ جائے گی، اور ہمیں اپنی حکومت کا بھی ساتھ دینا چاہیے، چاہے ہمارے جتنے مرضی اختلافات ہیں، کیونکہ ساری ذمہ داریاں اس ٹائم ان کے اوپر ہیں اور ان کی بات ماننی چاہیے۔ ہمیں گھروں میں بیٹھنا چاہیے۔ بہت سے دوست اب باہر نکل رہے ہیں، کہتے ہیں بھائی ہم تو متاثر نہیں ہیں، ہمارا کوئی ہے ہی نہیں ہمارے علاقے میں۔ میں کہتا ہوں اس ٹائم ہر بندہ متاثر ہے، کسی کے بچے اسکول نہیں جا رہے، کسی کا کاروبار بند ہے، کوئی بندہ سفر نہیں کر سکتا، تو یہ سبھی متاثر ہیں نا۔ لازمی نہیں کہ کوئی آئے گا وائرس ہمارے ارد گرد تو ہم نے احتیاط برتنی ہے، نہ کہ ہمیں چھٹی ہوئی ہے تو ہم 14 اگست کی طرح روڈوں پہ نکل آئیں، باہر بھاگتے پھریں، کبھی کہیں جا رہے ہیں، کبھی پکنک منا رہے ہیں۔ اٹلی نے بھی اسی طرح مذاق اڑایا تھا، اب ان کی حالت دیکھ لیں۔ تو یہ وقت ہے اللہ تعالیٰ کے پاس رجوع کرنے کا، معافیاں مانگنے کا۔ اللہ تعالیٰ معاف کرے گا، اللہ تعالیٰ کی ذات پاک ہے، وہ ہمیں معاف کرنے والا ہے۔ اور جو سی میں نے ایک بات کہی ہے وہ بہت بڑی بات ہے کہ غریب انسان کی اس ٹائم مدد کرے، اس کو ہماری ضرورت ہے۔ شاید اللہ تعالیٰ نے یہی سبب منانا ہے معاف کرنے کا۔ دیکھ لینا یہ آپ کام کریں گے، اس کے بعد کس طرح رستے کھل جائیں گے۔ ایک دفعہ کر کے تو دیکھیں، اللہ توبہ کر کے تو دیکھیں، اس کی مخلوق کو راضی کر کے تو دیکھیں۔ قرآن پاک میں بھی کہتے ہیں، فرمایا جاتا ہے قرآن پاک میں کہ قیامت سے پہلے ہم انہیں دنیا کا عذاب کا مزہ چکھائیں گے کہ شاید وہ لوٹ آئے، اور جو اللہ تعالیٰ کی آیتوں کی نصیحت پہ بھی عمل نہیں کرتا تو اس سے بھی بڑا کوئی ظالم نہیں ہے۔ سب کچھ پتہ ہونے کے باوجود بھی اگر ہم یہ کچھ کریں گے تو اس سے بڑا، ہم سے بڑا کوئی بھی ظالم نہیں ہے۔ تو لہٰذا میری آپ لوگوں سے اپیل ہے کہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں اور سچے دل سے توبہ کریں، اور معافی میں یہ بار بار دعا مانگے کہ یا اللہ اگر کوئی ہم سے ظلم ہوا ہے تیری مخلوق کے ساتھ ہمیں معاف فرما دے، یا اللہ ہمیں معاف فرما دے۔ وہ تو بعد کا حساب ہے نا کہ مخلوق کو جس نے ناراض کیا ہے وہ حقوق العباد میں جب تک وہ بندہ معاف نہیں کرے گا تو بندہ جنت میں بھی نہیں جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے تو معافی مانگو، پھر اس سے بھی مانگو جو ارد گرد جن کے ساتھ آپ زیادتی کر چکی ہو، اگر وہ ملتا ہے تو اس سے معافی مانگو۔ اگر نہیں آپ جانتے، کہیں نہیں آپ کو ان کا پتہ، تو آپ اللہ تعالیٰ کی ذات سے رو رو کے معافی مانگو، اور یقیناً ہم سب اس مسئلے سے نکل جائیں گے، اور ضرور اللہ تعالیٰ ہمیں نکالے گا اس مسئلے سے، اور اس کے علاوہ اس مسئلے سے ہم نہیں نکل سکتے۔ یہ ہمارے بس میں نہیں ہے، یہ کسی کے انسان میں بس میں نہیں ہے۔ اور اس مسئلے کو ذرا سیریس لے کے اپنے گھروں میں بیٹھے، اپنے ارد گرد لوگوں کی، جو غریب لوگ ہیں آپ کے رشتہ داروں میں، باہر کہیں دور ہیں، جو محنت مزدوری کرتے ہیں، ان کی ذمہ داری لیں، ان تک راشن پہنچائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہوئے۔